इशारा करते हैं तो एक बड़ा कॉमन जुमला हुआ करता था, हमने ये बाल धूप में नहीं सफेद किए हैं। लेकिन आजकल प्रीमेच्योर ग्रेइंग एक रियलिटी है। लोगों के बाल बहुत जल्दी से सफेद हो जाते हैं, इसकी वजह स्ट्रेस है, हमारा लाइफस्टाइल है। लेकिन क्या ये रिवर्सिबल है? इसके अलावा सफेद होना तो जी पहली एक सीढ़ी होती है, उसके बाद बहुत जल्दी लोगों के बाल झड़ जाते हैं और वो गंजपन की तरफ चले जाते हैं। अनफॉर्चुनेटली ये मर्दों और खवातीन दोनों में कॉमन है और मेल पैटर्न की बॉल्डिंग अब खवातीन भी फेस करती हैं मुख्तलिफ हार्मोनल इश्यूज की वजह से, अपने हेल्थ इश्यूज की वजह से। तो आइए जानते हैं कि क्या ये रिवर्सिबल है और अब इसके लिए क्या जदीद सोल्यूशंस मौजूद हैं, क्योंकि हम देखते हैं बड़ी सारी क्लिक बेट वीडियोस तो हैं जो जड़ी बूटियों का हवाला देती हैं और कहती हैं कि इनसे इलाज मुमकिन है, लेकिन क्या एलोपैथी में और मॉडर्न साइंस में इसके इलाज मौजूद हैं? हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर जाफर इमाम, who is a dermatologist and a consultant at the LNH, which is the Liaquat National Hospital. अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, सबसे पहला सवाल, अगर किसी के बाल सफेद हो जाएं तो क्या वो रिवर्सिबल है? प्रीमेच्योर ग्रेइंग यानी यंग एज में। देखिए, वो डिपेंड करता है कि उसकी वजह क्या है। जो ज्यादातर हम देखते हैं इसकी वजह ये होती है कि बाज़ दफा जैसे जेनेटिकली होता है कि पेरेंट्स के या ग्रैंड पेरेंट्स के बाल जल्दी सफेद हो गए, तो ऐसे में फिर ये होता है कि बच्चों के भी बाल जल्दी सफेद हो जाते हैं। लेकिन अगर वजह कुछ और है, जैसे कि बाज़ दफा हम देखते हैं कि खास तौर से कुछ विटामिन की डिफिशियंसी जैसे B6 है, B12 है, बायोटिन है, कॉपर है, इन सब की डिफिशियंसी की वजह से भी बाज़ दफा बाल सफेद, जिसे हम कहते हैं अर्ली ग्रेइंग ऑफ हेयर्स। व्हाट अबाउट ट्रॉमा एंड शॉक? हमारे पास एक सवाल आया है राबिया खान का फ्रॉम इस्लामाबाद। उन्होंने कहा कि आई हैड अ वेरी स्ट्रेसफुल मैरिज, और जब वो खत्म होने वाली थी डिवोर्स से तकरीबन 6-7 महीने पहले, उन्होंने अचानक से अपने बालों को यकायक सफेद होते हुए देखा। क्या स्ट्रेस और ट्रॉमा की वजह से भी बाल सफेद हो जाते हैं? हो सकते हैं स्ट्रेस की वजह से, और ऐसी सूरत में फिर ये हम एडवाइस करते हैं लोगों के कि वो एंटीऑक्सीडेंट चीजें ज्यादा इस्तेमाल करें। अगर स्ट्रेस उनके ऊपर ज्यादा है तो आप जरा एंटीऑक्सीडेंट चीजें ज्यादा इस्तेमाल करें, तो उससे फिर बेहतरी आ सकती है और हो सकता है। अच्छा, कॉमन जो हमारे यहाँ लोगों की मिथ्स हैं वो भी मैं आपसे पूछ लेती हूँ। एक सवाल आया जी, जुनैद ने कहा कि आमतौर पे जब पहली दफा आप सफेद बाल देखते हैं तो बड़ा शौक लगता है, और अगर एक आध हो तो लोग उसको प्लग करते हैं कि किसी और की नजर ना पड़ जाए। तो कहा यह भी जाता है कि अगर आपने सफेद बाल को जड़ से उखेड़ दिया तो उस एक की जगह 5 सफेद निकलेंगे, इसमें कितनी हकीकत है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपने उसको काट दिया तो नहीं निकलेंगे या निकाल दिया तो नहीं निकलेंगे। अगर उनको निकलना है तो वो निकलेंगे। ऐसा उनको निकालने से या उनको काट, बाज़ दफा ज्यादातर लोग उसको काट देते हैं ताकि वो नजर ही ना आए, तो इसलिए इसमें कोई बहुत हकीकत नहीं है। अगर उनके बाल होने हैं ग्रे तो वो होंगे, और ये इसका ताल्लुक ज्यादातर इससे होता है कि हमारे बालों में एक पिगमेंट होता है जिसे हम मेलानिन कहते हैं। जब उसकी ग्रोथ कम हो जाती है तो उसकी वजह से हमारे बाल ग्रे होना शुरू हो जाते हैं। सही। अच्छा, इसमें लाइफस्टाइल, जेनेटिक्स एंड ऑफ कोर्स स्ट्रेस मेजर फैक्टर्स हैं जो आपके सामने है। हमारी लाइफ वैसे ही बहुत ज्यादा स्ट्रेस्ड है। स्ट्रेस को अगर आप काबू करेंगे तो उसके और बेनिफिट्स के साथ साथ आपके बाल जल्दी सफेद नहीं होंगे। डॉक्टर साहब, एक और सवाल आया है, दिस इज फ्रॉम सना एंड शी इज राइटिंग इन फ्रॉम पेशावर। उन्होंने कहा है कि जी क्या कलर का इस्तेमाल करना है? जैसे यंग गर्ल्स आजकल फैशन कलर, स्ट्रीकिंग, हाईलाइट्स, लो लाइट्स करवाती हैं, इन केमिकल ट्रीटमेंट्स की वजह से भी क्या बाल जल्दी सफेद होते हैं? देखिए, बालों को अगर बहुत ज्यादा केमिकल लगाते हैं तो उससे आपके बालों की क्वालिटी यकीनन खराब होती है, और क्वालिटी तो खराब हो सकती है लेकिन ग्रेइंग नहीं हो सकती। मतलब ग्रेइंग डैमेज तो करते हैं ये इन सब चीजें, क्योंकि आप जितने ये प्रोसीजर्स कराते हैं, स्ट्रीकिंग एंड लो लाइट्स एंड हाईलाइट्स, बल्कि इनफैक्ट मैं तो अपने मरीजों से ये कहता हूँ कि स्पेशली फीमेल्स को जब तक ये सब ना हो, आप लोगों को मतलब ऑक्सीजन लेवल आप लोगों का कम हो जाता है अगर ये ट्रीटमेंट ना कराएं, तो इनसे कम चांस है होने का। मतलब बहुत ज्यादा। अच्छा जी, एक जो आजकल बड़ा सबका फेवरेट ट्रीटमेंट है PRP, यानी जो आपकी प्लाज्मा रिप्लेसमेंट की, प्लेटलेट रिच प्लाज्मा है। एब्सोल्युटली। और ये एक बहुत अच्छा तरीका इलाज है। इसमें बेसिकली ये एक 3 स्टेप प्रोसीजर है जिसमें कि हम पेशेंट का ब्लड ड्रॉ करते हैं और उस ब्लड को हम एक सेंट्रीफ्यूज मशीन में डाल देते हैं, और वो सेंट्रीफ्यूज मशीन से जो उसका सीरम बनता है जिसके अंदर प्लेटलेट ज्यादा होते हैं और उसके अंदर ग्रोथ फैक्टर्स होते हैं, फिर उस सीरम को हम पेशेंट के स्कैल्प पे डिफरेंट साइट्स पे लगा देते हैं। लेकिन उससे पहले हम पेशेंट को प्रिपेयर करते हैं कि वो ज्यादा, उनके सर पे हम एक एनेस्थेटिक क्रीम लगाते हैं, क्योंकि हमें मल्टीपल साइट्स पे इंजेक्शन लगाने हैं, तो नमिंग क्रीम लगा देते हैं ताकि उनको ज्यादा
درد نہ ہو. ٹھیک ہے. اور وہ پھر وہ سیرم لے کے ان کے سر پہ مختلف جگہوں پہ لگاتے ہیں, اینڈ دیٹ از a very effective treatment for hair fall. اچھا, when you say effective ڈاکٹر صاحب, کیونکہ یہ سوال ہمارے پاس سب سے کامن سوال ہے, کیا اس سے فوری طور پہ یا 1-2 سٹنگز کے بعد بال گرنا بند ہو جاتے ہیں؟ اور دوسرا یہ کہ اگر بالڈ اسپاٹ ہو یعنی کوئی گنج پن ہو چکا ہو آلریڈی, کیا وہاں پہ نئے بال اگائیں گے؟ اچھا دیکھیے, اس میں ہوتا یہ کہ بیسیکلی یہ اس میں 6 سٹنگز ہوتی ہیں اور ایک سٹنگ کے بعد اینڈ اٹ از امپورٹنٹ کہ آپ پوری 6 کے 6 سٹنگز لیں. دوسری بات یہ کہ میں آپ کو بتاؤں کہ اسکن یا ہیئرز کے جتنے بھی پرابلمز ہوتے ہیں ان میں ہوتا یہ ہے کہ موسٹ آف دیم ٹیکس ٹائم, لیکن لوگوں کو ہمارے یہاں جادو چاہیے ہوتا ہے کہ ہم کوئی 1 سیکنڈ میں چیزیں بہتر کر دیں, تو ایسا ذرا مشکل ہوتا ہے. اور ہمارے علاج میں کامیاب وہی لوگ ہوتے ہیں جو کنسسٹنٹلی ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں 6 سٹنگز کے بعد آپ کو واضح فرق نظر آئے گا, لیکن مثال کے طور پہ اگر ہم پرسنٹیج کی بات کریں, عام طور پہ جیسے لوگ لیزر ہیئر ریموول کے لیے جاتے ہیں ان کو 60 سے 80% آپ کے جو بھی غیر ضروری بال ہیں وہ گر جائیں گے. تو اگر PRP کی بات کی جائے اس میں ہمیں کتنا یہ مؤثر ہوتا ہے, کتنے پرسنٹیج تک بال واپس آ جاتے ہیں, یعنی جو بھی آپ کا صورتحال ہے اس میں کتنے اور مزید بال آ جائیں گے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ ایک بہت بہتر پرسنٹیج آف پیشنٹس کو کافی فائدہ ہوتا ہے, ان کے بال گرنا بند ہو جاتے ہیں, ان کے نئے بال نکلتے ہیں, کیونکہ یہ بیسیکلی جو سیرم ہے یہ جا کے ہمارے جو ہیئر فالکلز ہیں بالوں کے اندر ان کو جا کے اسٹیمولیٹ کرتا ہے, اور اس کی وجہ سے بال گرنا بھی بند ہوتے ہیں اور بال نکلتے بھی ہیں. تو یہ ایک کافی ایک پرسنٹیج وائز کہیں گے تو ہم کہہ سکتے ہیں 70% آف دا پیشنٹ. اور اس میں اچھی بات یہ ہے سدرا کہ اس میں نقصان کوئی نہیں ہے, کیونکہ آپ کا اپنا بلڈ ہے, اس کا سیرم بنا کے آپ کو لگا رہے ہیں, اس میں کوئی انٹریکشن کے چانسز نہیں ہے, کوئی آپ کو ریئیکشن نہیں ہو سکتا ہے, اس لیے کہ آپ کا اپنا خون کا سیرم ہے, تو اس میں ایسی کوئی. لیکن ڈاکٹر صاحب ایک بات میں لوگوں کو پھر بھی احتیاط کے لیے ضرور کہوں گی, کیونکہ اس میں آپ بلڈ ڈرا کر رہے ہیں, اور اب انفارچونیٹلی ہمارے یہاں بہت سارے کویکس ہیں, بہت زیادہ ان ہائیجینک اور پروفیشنل سرکمسٹانسز میں بھی لوگ آپ کو PRP پرومس کر رہے ہیں. کئی دفعہ ہم پیسوں کا فائدہ دیکھتے ہوئے کہ اچھا جی کسی جگہ سے کم قیمت میں ہو رہا ہے, واٹ وی اینڈ اپ ڈوئنگ از کہ ہم اپنا زیادہ نقصان کر لیتے ہیں. جہاں پہ بھی نیڈلنگ ہو میں ان کو کہوں گی کہ آپ ضرور جھان پٹک کر کے ایک بہترین پروفیشنل پریکٹیشنر کے پاس جائیے, کسی اور سے بھی رائے لیجئے, تھوڑے سے پیسے بچانے کے چکر میں زیادہ نقصان نہ کیجئے, کیونکہ یقیناً انفیکشن کے چانسز ضرور موجود ہیں, بیکاز آپ کا بلڈ ڈرا ہو رہا ہے اور اس کے بعد پلازما ری انجیکٹ. بالکل, میں آپ کی بات کو سیکنڈ کروں گا کہ ڈیفینیٹلی ہمارے یہاں لوگ کچھ پیسوں کے لیے مطلب اپنے آپ کو کسی ایسی جگہ چلے جاتے ہیں. آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ ڈاکٹر صاحب پڑھے لکھے ہیں, کوئی ان کا ریپیٹیبل کہیں کام کرتے ہیں وہ, یا بس ایسی کلینک کھول کے بیٹھ گئے. یہاں پہ انفارچونیٹلی دیر از نو سسٹم ہے کہ لوگ پوچھیں کہ بھئی آپ کون ہیں, آپ نے کیا پڑھا ہوا ہے, آپ کا بیک گراؤنڈ کیا ہے. اور کئی دفعہ میں نے دیکھا ہے ڈاکٹر صاحب پھر جو کمپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں ریزلٹس نہیں ملے, آپ ان سے پوچھیں کہ آپ کسی نمبر شخص کے پاس گئے تھے, تو پتہ چلتا ہے نہیں, انہوں نے کوئی سیونگ ڈیل, کوئی اسپیشل ڈیل اویل کرنے کی کوشش کی تھی. سو اگین آئی تھنک کپل آف تھنگز آر ویری کلیئر. یہ مرد اور خواتین دونوں اس ٹریٹمنٹ سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں, کوئی ایج اپر لمٹ نہیں ہے, لیکن جیسے ہر پروسیجر سے پہلے آپ کی عمومی جو صحت ہے اس کا جائزہ لینا بہت ضروری ہے, کہ آپ کون سی میڈیسنز استعمال کر رہے ہیں, اپنی ہیلتھ کنڈیشن ضرور اپنے پریکٹیشنر کو بتائیں, ایک ایکسپیرینس پریکٹیشنر کا انتخاب کیجئے, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ تھوڑا سا صبر اور پیشنس رکھنا بہت ضروری ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب موجود ہونے کے لیے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور آج آپ کی ملاقات کرائیں گے ایک ایسی پاکستانی سے جنہوں نے یقیناً پاکستان کا نام پوری دنیا میں روشن کیا ہے. شی از کنسیڈرڈ ٹو بی ون آف دا بیسٹ آرکیٹیکٹس اراؤنڈ دا ورلڈ, اور ان کی جرنی کیا رہی. آئی تھنک دس از ڈیفینیٹلی گوئنگ ٹو بی این انسپریشن فار اے لاٹ آف پیپل. سو ویل ہیو اے کنورزیشن ود ہر. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ویل بی رائٹ بیک. کیپ واچنگ آج پاکستان.